बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम शशम क्लास। उम्मीद है तमाम तालिबात अल्लाह के फ़ज़ल व करम से खैरियत से होंगी। आज हमारा लेक्चर नंबर 14 है और इसमें हम करेंगे शेख सादी के अक़वाल और मुज़क्कर मुअन्नस, और ये आपकी सेकंड टर्म का पहला यूनिट है। आपने जो फ़र्स्ट टर्म में हमने काम किया है उसको याद कर लेना अच्छी तरह से, और इसके लिए भी अपनी तमाम स्टेशनरी अपने पास रखें। अपनी किताबें जो हैं वो सफ़ा नंबर 50 पर खोलें। सबसे पहले हम इस यूनिट में आने वाले मुश्किल अल्फाज के मायने हैं उनको भी करेंगे, और साथ में शेख सादी का मुख्तसर तारुफ़ है कि सबक है हमारा शेख सादी के अक़वाल, यानी उनकी जो मशहूर बातें हैं वो। और आपकी जो वजह शोहरत है वो दो किताबों की वजह से ज़्यादा है। एक है का नाम है गुलिस्तान और दूसरी का नाम है बोस्तान। आप ईरान के शहर शिराज में पैदा हुए और आपका जो मज़ार है वो भी ईरान में ही वाक़या है। इसके बाद है इस पूरे यूनिट में आने वाले मुश्किल अल्फाज हैं, इनको आपने अपने यूनिट में अपनी किताब पर लिख लेना है जी। अक़वाल ये जमा है कौल की, इसका मतलब बातें। बुस्तान किताब का नाम, गुलिस्तान भी किताब का नाम है या बाग। दस्तरख़्वान खाना खाने की जगह या खाना खाने का कपड़ा। असली नाम, हकीकी नाम। मुल्म अखलाक, अखलाक के सिखाने वाले। बेशतर हिस्सा, ज़्यादा हिस्सा। अदब आलिया, बुलंद अदब। शुमार किया जाना, गिना जाना। मशल, लालटेन या चराग। फ़िक्री ताज़गी, फ़िक्र का ताज़ा होना या नई सोच। दानिशो हिकमत, इल्मो हिकमत। हासिद, हसद करने वाले। सोहबत है ये लफ्ज़। साथ, सुल्तान, बादशाह। सैरो सियाहत का आप मीनिंग लिखेंगे सैरो तफरी। तहल्लुस, ये वाला नहीं लिखना, यानी सैरो घूमने में ये नहीं लिखेंगे, इसकी जगह सैरो तफरी। तहल्लुस वो मुख्तसर नाम जो शायर अपने असल नाम की जगह लिखते हैं। सियाहत, सैरो सियाहत। बेफ़ायदा, ला हासिल, बे मौका, बग़ैर मौका के। अदब आलिया, अला अदब। हासिद, हसद करने वाला, दुश्मन या बदख्वा। हक शनास, हक को पहचाने वाला। खुदा शनास या सच का साथी। हिकमत, दानाई। हकीम मशरिक, मशरिक का दाना। दानिश, अकल। दस्तरख़्वान वो कपड़ा जिस पर खाना चुनते हैं। लक़ब वो नाम जो किसी वस्फ़ यानी खूबी के सबब लोगों ने दिया हो। ये आपके थे मुश्किल अल्फाज। अब हम इसके ख़ास अल्फाज देख लेंगे और साथ में इसकी रीडिंग करेंगे। जी ये सफ़ा नंबर 50 है। इसके ख़ास अल्फाज को लिख लें। कुछ वही वाले अल्फाज हैं जो हमने पहले किए हैं। सबसे पहला लफ्ज़ है बोस्तान, इसका ये किताब का नाम है। गुलिस्तान भी किताब का नाम है या बाग। फ़िक्री ताज़गी, फ़िक्र का ताज़ा होना या नई सोच। दानिशो हिकमत, अक्लो दानाई। और अगली लाइन, दस्तरख़्वान वो कपड़ा जिस पर खाना चुनते हैं। मुर्दार, मरा हुआ। सोहबत, साथ। और हासिद का मतलब है हसद करने वाला या हसद करने वाले। ये सारे मायने आपने लिख के अच्छी तरह से याद करें, जो पहले भी हमने किए हैं वो भी कर लेने हैं जी। अब इसकी रीडिंग करेंगे, साथ इमला का पैरा भी बता देती हूँ मैं जी। पहली लाइन, सब बच्चे पेंसिल पकड़ें, सफ़ा नंबर 50 पे अपना ये खोलेंगे। शेख सादी का असल नाम शरफुद्दीन था। उन्हें हकीम मशरिक के लक़ब से याद किया जाता है। वो मुअल्लिम अखलाक भी कहलाते हैं। सुल्तान साद जंगी के ज़माने में ईरान के शहर में पैदा हुए। ईरान के शहर शिराज में पैदा हुए। शेख सादी ने तवील यानी लंबी उम्र पाई और अपनी ज़िंदगी का बेशतर यानी ज़्यादा हिस्सा सैरो सियाहत में गुजारा। सैरो सियाहत, सैरो तफरी। यहाँ तक आप जो फ़र्स्ट पैराग्राफ है आपने इमला के लिए रेडी करना है, यानी इसकी बार बार मश्क करनी है। और अब अगला पैराग्राफ है, शेख सादी ने शायरी भी की और नसर में भी लिखा। शायरी में उनकी मसनवी, बोस्तान और नसरी किताबों में गुलिस्तान को बहुत ज़्यादा शोहरत और अहमियत मिली। ख़ास तौर पर गुलिस्तान अपनी फ़िक्री ताज़गी और दानिशो हिकमत की बिना पर, यानी उसकी वजह से अदब आलिया में शुमार की जाती है। दुनिया में पाई जाने वाली तकरीबन तमाम बड़ी ज़ुबानों में इसके तराजम हो चुके हैं, यानी तर्जमे हो चुके हैं।
حکمت و دانش سے بھرپور ان کے کچھ اقوال در ذیل ہیں، یعنی ان کی باتیں جو انہوں نے کہی ہیں وہ دیکھ لیں۔ فرسٹ ہے، دنیا کا مال زندگی کے آرام و سکون کے لیے ہے، نہ کہ زندگی مال جمع کرنے کے لیے۔ نمبر 2، اگر تو دنیا کی نعمتوں سے فائدہ اٹھانا چاہتا ہے تو لوگوں پر احسان کر جیسے اللہ نے تجھ پر احسان فرمایا۔ تیسرا، دو آدمیوں کی کوشش بے فائدہ ہے، ایک وہ جس نے مال کمایا مگر کھایا نہیں، دوسرا وہ جس نے علم پڑھا مگر۔ اب اس کا اگلا پیج ہے صفحہ نمبر 51۔ جس نے علم پڑھا مگر اس پر عمل نہ کیا۔ بے عمل عالم ایسا ہے جیسے اندھے کے ہاتھ میں مشعل، لوگ تو اس سے فائدہ اٹھاتے ہیں مگر وہ خود کچھ فائدہ حاصل نہیں کر سکتا۔ دشمن کے ساتھ بے موقع نرمی کرنا اسے شیر بنانا ہے۔ چھٹا، وہ دشمن جو بظاہر دوست ہو اس کے دانتوں کا زخم گہرا ہوتا ہے۔ نمبر 7، دیوار کے پیچھے بھی بات کرتے وقت ہوشیار رہ، ہو سکتا ہے کہ دوسری طرف دشمن کان لگا کر سن رہا ہو۔ نمبر 8، اگرچہ معاف کرنا اچھا ہے لیکن لوگوں کو ستانے والے کے زخم پر مرہم نہ رکھ، یعنی اس کا علاج یا اس کا مداوع نہ کر۔ 9، بری عادت والا انسان اپنی بری عادت کی وجہ سے ہمیشہ مصیبت میں پھنسا رہتا ہے۔ 10واں، بات اس وقت کر جب تجھے یقین ہو کہ اثر ہوگا، بے فائدہ بات کر کے اپنی قدر نہ گھٹا، یعنی کم نہ کر۔ 11واں، 10 آدمی ایک دسترخوان پر اکٹھے بیٹھ کر کھا سکتے ہیں مگر 2 کتے ایک مردار یعنی مرے ہوئے کو مل کر نہیں کھا سکتے۔ 12واں، سب سے بڑا بد نصیب وہ ہے جو لوگوں کو ستاتا ہے کیونکہ جب اس پر مصیبت پڑے گی تو کوئی اس کا دوست نہ ہوگا۔ 13واں ہے، جو بری صحبت میں بیٹھتا ہے اس کی سوچ کبھی اچھی نہ ہوگی۔ 14واں، حاسد کے لیے بد دعا کرنے کی ضرورت نہیں، وہ تو پہلے ہی حسد کی آگ میں جل رہا ہے۔ اور آخری ہے، کتا دنیا کی ذلیل ہستی شمار ہوتا ہے مگر حق شناس یعنی حق کو جاننے والا جو کتا ہے وہ ناشکر انسان سے بہتر ہے۔ یہ ریڈنگ ہو گئی ہے، آپ نے خود بھی اس کی ریڈنگ کرنی ہے، ساتھ میں املا کی مشق کرنی ہے۔ اور اب ہم جو ہے وہ کریں گے بی کا کام، اردو بے کا حصہ۔ جی، اردو بے کا کام ہے، اس میں ہے ہمارے مذکر مؤنث، اور مذکر وہ اسم یا نام ہوتا ہے جو نر کے لیے بولا جاتا ہے، نر یعنی جو میل کے لیے ہم نام بولیں گے، لفظ یا اسم بولیں گے وہ ہوگا مذکر، اور مؤنث ہے وہ اسم یا نام جو مادہ کے لیے بولا جائے گا، مادہ یعنی فیمیل کے لیے جو نام ہم بولیں گے وہ ہوگا مؤنث۔ تو آپ سب اپنی اپنی کتابیں کھولیں، صفحہ نمبر ہے 36۔ جی، یہ صفحہ نمبر 36 ہے، ہاریزونٹلی پڑھوں گی میں، اسے دھیان سے سنیں۔ مذکر ہے اندھا، مؤنث اندھی، بوڑھا بوڑھی، اور بیٹا بیٹی، بچہ بچی، بلا بلی، پوتا پوتی، چچا چچی، چونٹا چونٹی، شہزادہ شہزادی، گدھا گدھی، گھوڑا گھوڑی، گورا گوری، لنگڑا لنگڑی، مرغا مرغی، نواسا نواسی۔ اور اگلی لائن ہے بھانجا بھانجی، بکرا بکری، پھوپھا پھوپھی، دادا دادی، لڑکا لڑکی، لاڈلا لاڈلی، نانا نانی، بھٹیارا بھٹیارن۔ اور اب ہے آپ کا اگلا صفحہ، بھکاری بھکارن، بھنگی بھنگن، باورچی باورچن، بلوچی بلوچن، پنجابی پنجابن، پٹواری پٹوارن، پڑوسی پڑوسن، تیلی تیلن، جوگی جوگن، حاجی حاجن، دھوبی دھوبن، درزی درزن، دیہاتی دیہاتن، سندھی سندھن، کسائی کسائن، گوالا گوالن، میراثی میراسن، نائی نائن، پٹھان پٹھانی، کبوتر کبوتری، گیدڑ گیدڑی، لومڑ لومڑی، مینڈک مینڈکی، ہرن ہرنی۔ یہاں تک آپ کے جو ہیں آدھے مذکر مؤنث ہیں، انہیں آپ نے یاد کر لینا ہے اور لکھ کر بھی اس کی
مشق جو ہے وہ کرنی ہے۔ جی امید ہے آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی، اور گھر کے کام میں آپ مذکر مؤنث اچھی طرح سے یاد کر لینے ہیں، جو خاص الفاظ کے معنی ہیں، پورے یونٹ کے معنی ہیں، ان کو بھی یاد کر لینا ہے، اور املا کی بار بار مشق کرنی تاکہ آپ کی رائٹنگ بھی اچھی ہو، آپ کو زبانی اردو لکھنی بھی آئے، اور اس کی ریڈنگ بھی کرنی ہے۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔